अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वो नौजवान एक बूढ़े को धक्के मारकर घर की दहलीज से बाहर लाया और बाहर लाकर उसे मुंह पर थप्पड़ जड़ दिया था। बूढ़ा आदमी एक नौजवान का थप्पड़ बर्दाश्त न कर सका और दीवार के साथ बहती हुई गंदी नाली में जा गिरा था, जिसकी वजह से बुजुर्ग का मुंह गंदे पानी और गलाजत से भर गया था, मगर तब तक नौजवान अंदर जा चुका था। मैंने बूढ़े को उठाया तो न जाने क्यों मेरे दिल में भी एक बार वसवसा आया, जिसका मुझे आज तक पछतावा है। मगर फौरन ही खौफे खुदा ने मेरे दिल में डेरा डाल लिया। मैंने जब बुजुर्ग को उठाया तो उनके मुंह में फकत एक ही बात थी कि बेटियां अल्लाह की रहमत होती हैं। मैं उससे बात करना चाहता था, मगर बात करने के लिए पहले उसके मुंह पर लगा गंद और गलाजत साफ करना जरूरी थी। मैं पास मौजूद दुकान पर गया और उस दुकानदार के कूलर की जानब बढ़ा ही था कि उसने पानी लेने से यह कहते हुए रोक दिया कि इस गिलास में मैं खुद भी पानी पीता हूँ। अगर इस गिलास में तुम उस बुजुर्ग को पानी दोगे तो मैं जब भी पानी पीने लगूंगा मुझे बुजुर्ग का ख्याल आएगा और मेरा दिल खराब होगा, मुझे उबकाइयाँ आएंगी, शायद उल्टी भी आ जाए। लिहाजा अगर तुम खुद इतने ही गंदे हो तो कम से कम हमें अपना जैसा ना समझो और इस बुजुर्ग को घर ले जाकर सफाई का इंतजाम करो। न जाने क्यों मगर दुकानदार की बात सुनकर बहुत दुख हुआ। शायद मेरा कोई घर नहीं था, इसलिए, या फिर शायद उसने मुझे गलीज समझा था, इसलिए, या फिर कोई और वजह थी। मगर जो भी था, मेरी जेब में कुछ पैसे मौजूद थे। मैंने चुप करके मिनरल वाटर की एक बोतल ली और बुजुर्ग की जानब चल पड़ा। मैंने जिंदगी में बहुत गुनाह किए, शायद मेरा इंजाम उस बुजुर्ग से भी बदतर होगा। अल्लाह मुझे समेत पूरी उम्मत मुसलमान को माफ करे और हदायत दे। मैं भी दुनिया में इबरत का निशान बनाया जाऊंगा। हो सकता है मुझे बुजुर्ग से हमदर्दी इसी वजह से ही हो, मगर उस मौके पर मेरे दिल में सिर्फ बुजुर्ग की और अपनी हैसियत मखलूक खुदा की थी, और मैं अशरफुल मखलूक़ात होने के नाते एक अशरफुल मखलूक़ात की खिदमत करके और उस पर रहम करके अल्लाह की रज़ा और रहम तलब कर रहा था। खैर, जब मैं पानी लेकर पहुंचा तो एक 7 साल की बच्ची ने बाबा जी का चेहरा अपने छोटे से दुपट्टे से बहुत हद तक साफ कर रखा था। मैंने पहुंचने के फौरन बाद बाबा जी का मुंह अपने हाथों से धोया। जब बाबा जी का मुंह साफ हो गया तो मासूम बच्ची ने मुझसे नाम पूछा। मैंने नाम बताया तो वो अपना स्कूल वाला टिफिन पकड़ाते हुए मुझे कहने लगी, अंकल, आप दादा अब्बू को ये खिला दें, मैं स्कूल से लेट हो रही हूँ, फिर मुझे सजा मिलेगी। साथ बुजुर्ग को कहा, जब मैं पढ़ लिख कर कमाने लगूंगी तो आपको रोज घी वाली रोटी बना दूंगी। और उन बुजुर्ग का मुंह चूम कर स्कूल चली गई। बुजुर्ग उस मासूम बच्ची को पीछे से देखते हुए एक ही फिक्र दोहरा रहे थे कि बेटियां अल्लाह की रहमत होती है। खैर, मैंने बाबा जी को उठाकर एक साफ जगह बिठाया। बच्ची ने जो टिफिन दिया वो खोला तो उसमें मौजूद आधी रोटी उन बुजुर्ग को अपने हाथों से खिलाने लगा। जब मैंने नवाला तोड़ा तो बुजुर्ग ने आंसू बहाते हुए कहा कि मेरी मासूम बच्ची स्कूल भूखी रहेगी, ये खाना उसी को दे, मैं समझूंगा मैंने खा लिया। मगर मैंने ये कहते हुए वो खाना बुजुर्ग को खिला दिया कि मैं बच्ची के लिए दुकान से कुछ खरीद कर दे आऊंगा। जब बुजुर्ग खाना खा चुके तो मैंने उनसे उनकी आप बीती सुनना चाही, जो कि उन्होंने कुछ यूं सुनाई। आप भी सुनिए उनकी जुबानी। बेटा, मैं इस गांव का सबसे बड़ा जिम्मेदार था। अल्लाह ने मुझे पहली औलाद बेटा दिया तो मैं बहुत खुश हुआ। मैंने सारे गांव में मीठा तकसीम करवाया। मुझे बड़े बड़े वडेरों ने आकर मुबारकबाद दी। मैंने एक बहुत बड़े जश्न का एहतमाम किया जिसमें शराब, शबाब और कबाब तीनों की कमी ना थी। मेरे बेटे की पैदाइश से ना पहले और ना बाद में कभी कोई इतनी खुशी कर सका। खैर, जब दूसरी बार मेरे घर औलाद पैदा हुई तो वो बेटी थी। मैंने बेटी के पैदा होते ही बेगम को कहा, या मुझसे तलाक लो या बेटी को कत्ल करो, मुझे बेटी से नफरत थी।
مجھے لگتا تھا وہ میری جائیداد غیر کو دے دے گی، میرے بیٹے کا حق چھین کر اپنے شوہر اور بچوں کی جولی میں ڈال دے گی۔ مجھے لگتا تھا بیٹی پیدا ہونے کی وجہ سے لوگ میری مردانگی پر شک کریں گے، پتہ نہیں کیوں، مگر مجھے یقین تھا بیٹی میرے زوال کی وجہ بنے گی، مگر میں غلط تھا۔ اسی لیے بیٹی کے پیدا ہوتے اور گھر سے دائی کے نکلتے ہی ہم دونوں میاں بیوی میں یہ بحث شروع ہو گئی۔ جب میری بیوی دونوں باتوں پر متفق نہ ہوئی اور مجھے واسطے منتیں اور دلیلیں دینے لگی تو میرے ذہن میں ایک ترکیب آئی۔ میں چپ چاپ وضو کرنے کے بہانے اٹھا، جا کر ہاتھ منہ دھویا، خود کو تسلی دی، تھوڑی دیر سوچا، پھر مکمل وضو کیا، آ کر بیگم سے کہا کہ بیٹی مجھے پکڑو، میں اس کے کان میں اذان دوں، مگر میری بیگم کو مجھ پر یقین نہ تھا، لہٰذا اس نے بیٹی مجھے یہ کہتے ہوئے پکڑانے سے انکار کر دیا کہ اذان صبح میرا بھائی آ کر دے دے گا۔ جب بیگم نے انکار کیا تو میں نے زبردستی بیٹی بیگم کے پہلو سے اٹھا لی، جو پہلے ہاتھ منہ چلا رہی تھی، مگر میری گرفت میں آتے ہی شاید سہم گئی۔ میں نے منہ مغرب کی طرف کیا، بیٹی کے کان میں اذان دینا شروع کی۔ اذان کے الفاظ سن کر میری بیگم مطمئن ہو گئی، مگر جب اذان مکمل ہو گئی تو میں نے جان بوجھ کر بیٹی بیگم کو پکڑانے کے بہانے ہوا میں ہی چھوڑ دی۔ میری بیٹی میرے ہاتھوں سے نکلنے کے بعد بہت زور سے زمین سے ٹکرائی اور شاید تب ہی اللہ کو پیاری ہو گئی، مگر بیگم کے شور مچانے پر میں تانگے والے کو بلانے گیا، مگر جان بوجھ کر لیٹ پہنچا تاکہ اگر میری بیٹی میں کوئی سانس اٹکی ہے تو وہ بھی ختم ہو جائے۔ اور جب میں تانگے والے کو لے کر گھر پہنچا تو میری بیٹی کی جان نکل چکی تھی۔ میری بیگم نے حقارت بھری نظر مجھ پر ڈالی اور میں نے بیگم کا شور سن کر آنے جانے والی عورتوں کو کہا کہ اذان دے کر بیٹی بیگم کو پکڑائی، تو بیگم کے ہاتھوں سے گر گئی۔ میری بیگم نے چپ چاپ بیٹی کی موت اپنے سر لے لی۔ اس کے بعد جتنا عرصہ میری بیگم زندہ رہی، لاکھ جتن کرنے کے باوجود میں اسے پہلے کی طرح خوش نہ رکھ سکا، نہ کبھی میری اس بیٹی کے بعد کوئی اولاد پیدا ہوئی۔ اگر میں کبھی بیگم سے اس موضوع پر بات کرتا تو وہ فقط اتنا کہہ کر مجھے خاموش کروا دیتی کہ تم نے اللہ کی طرف سے بھیجی گئی اللہ کی رحمت کو ٹھکرا دیا، واپس اللہ کو موڑ دیا ہے، اب تمہارے گھر میں رحمت ہونا ممکن نہیں ہے۔ میں یہ جواب سن کر اندر تک لرز جاتا اور چپ چاپ اپنے بیٹے کو سینے سے لگا کر اپنا دل بہلانے لگتا۔ میں نے اتنا پیار اپنے بیٹے کو دیا ہے کہ اگر سانپ کو بھی دیتا تو وہ میرا وفادار ہوتا، لیکن میرا بیٹا بے وفا نکلا۔ جب میرا بیٹا تھوڑا جوان ہوا تو مجھے پلٹ کر جواب دینے لگا، جب کچھ اور وقت گزرا تو مجھے گالم گلوچ بھی کرنے لگا، اور جب اس کی شادی کے بعد اس کی ماں مر گئی تو تب سے مجھ پر ہاتھ بھی اٹھانے لگا ہے۔ میرا بیٹا نشہ کرنے لگا، نشے پر لگ کر ساری زمین جائیداد بیچ دی جو میں نے اسے دی۔ میرے بیٹے نے وہی زمین غیروں کو بیچ دی جو بیٹی کی حصے کی صورت میں میرے بیٹے سے چھین کر غیروں میں جانے کے ڈر سے میں نے بیٹی کو پیدا ہوتے ہی اپنے ہاتھوں سے قتل کر دیا۔ میری بیٹی زندہ ہوتی تو شاید صرف اپنا حصہ لے جاتی، یا کم سے کم اس کا حصہ بکنے سے تو بچ جاتا۔ میرے ظالم بیٹے نے میرے جیتے جی ساری جائیداد نشے میں لگ کر برباد کر دی۔ اگر میں کبھی اس کی اچھائی کے لیے کوئی بات کروں تو وہ مجھے پیٹنا شروع کر دیتا ہے، مگر جب میرا بیٹا مجھے پیٹتا ہے تو میری پوتی اپنے ماں باپ سے چوری آ کر اپنے معصوم ہاتھوں سے میری چوٹوں پر مرہم رکھتی ہے، اور جب میری پوتی یہ کام کر رہی ہوتی ہے تو میں اس وقت اس بات کی گواہی دے رہا ہوتا ہوں کہ بیٹیاں اللہ کی رحمت ہوتی ہیں۔ اگر کوئی آدمی رحمت ٹھکرا کر نعمت پائے گا تو یقین کرو وہی نعمت اس کے لیے وہ بال بن جائے گا۔ آخر میں بابا جی نے روتے ہوئے بتایا کہ آج فقط میرے بیٹے نے مجھے اس بات پر پیٹا کہ میں نے کہا تھا مجھ سے خشک پراٹھا نہیں کھایا جاتا، مجھے گھی والی نرم روٹی بنا کر دیا کرو۔ ابھی میری بات ختم نہیں ہوئی تھی کہ میرے بیٹے نے میرے منہ کے سامنے سے وہ روٹی بھی اٹھا لی اور مجھے پیٹنا شروع کر دیا۔ بیٹا، میں اپنی پوتی سے بہت پیار کرتا ہوں، میں اپنی بیٹی کے حصے کا پیار بھی اپنی پوتی سے کرتا ہوں۔ بیٹا، میں اپنے کیے پر بہت شرمندہ ہوں۔
बेटा अब मैं ये मानता हूँ कि बेटियां भी अल्लाह ने जायदाद में वारिस बनाई हैं। मैं ये भी जानता हूँ कि बेटियों को दी गई जायदाद बेटियों का हक होता है। बेटियों पर हमारा एहसान नहीं बेटा, मैं ये भी मानता हूँ कि बेटियां गैर नहीं होती, मगर फिर भी मेरे दिल में पछतावा नहीं जाता। मैं क्या करूँ, मेरे पास बाबा जी के सवाल का कोई जवाब ना था। मैंने उनसे पूछा, वो यहाँ रहना चाहते हैं या मैं उन्हें किसी फलाही अदारे में छोड़ आऊँ? तो उन्होंने रोते हुए कहा, मेरी ख्वाहिश है मैं अपनी मासूम बेगुनाह बेटे के साथ दफन हूँ। उसके लिए मेरा यहाँ ही मरना ज़रूरी है। कोई बात नहीं बेटा, अब जब तक चोटें ताज़ा रहेंगी मैं गलती नहीं करूँगा। आप बस जाते हुए मेरी पोती को कुछ लेकर दे जाना। और मैं बाबा जी की पोती और उसके स्कूल का नाम पूछकर वहाँ से चल दिया था। मज़ीद अच्छी वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। शुक्रिया।